अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन इकराम, रोशनी लाइट चैनल की तरफ से आप सबको खुश आमदीद। काफ़ी व्यूअर्स की तरफ से पिछली वीडियोस के कमेंट सेक्शन में मुझसे इस बात की रिक्वेस्ट की गई थी कि महमद बोज़दाक की जो नई तारीख़ी ड्रामा सीरीज़ आने वाली है जिसका नाम इश्क व तख्त है, तो उसके हवाले से जो भी आपके पास अपडेट्स हैं उन पर एक वीडियो बनाएं। और इस ड्रामे के हवाले से सोशल मीडिया पर खबरें भी आनी शुरू हो गई थी जो कि इसकी कास्ट के हवाले से थी कि कुछ तुर्क अदाकारों को इस सीरीज़ की कास्ट के लिए फ़ाइनल कर लिया गया है, जिनमें इस सीरीज़ का हीरो भी है जो कि सुल्तान अलाउद्दीन केकुबाद का रोल प्ले करेगा। तो वो टर्किश अदाकार कौन है? ऐसी खबरें भी सुनने को मिली है कि कुरुलुश ओरहान में एवरन ओसबे का किरदार अदा करने वाला अदाकार जिसका नाम शुक्रू ओज यिल्दीज है, तो उसे भी इस नई सीरीज़ के लिए फ़ाइनल कर लिया गया था। लेकिन फिर उसके और महमद बोज़दाक के दरमियान एक बहुत बड़ी कंट्रोवर्सी सामने आई और शुक्रू ने फिर वो एग्रीमेंट कैंसिल कर दिया। तो इस खबर की सोशल मीडिया पर बहुत ज़्यादा हाइप बनी हुई है। इस बारे में तमाम तफसील जानेंगे। और नाज़रीन इकराम, इस ड्रामा सीरीज़ में एक ऐसा किरदार है जिसके बारे में मैं आप लोगों को आज की इस वीडियो में बताऊंगी, तो आप लोग भी मेरी तरह इस सीरीज़ को देखने के लिए एक्साइटेड होंगे। तो वो तारीख़ी किरदार कौन सा है, ये सब जानने के लिए आइए चलते हैं आज की वीडियो की तरफ। तो सबसे पहले आप लोगों को शुक्रू ओज यिल्दीज के हवाले से जो कंट्रोवर्सी इस वक्त फैली हुई है, तो जैसा कि आप लोग जानते हैं कि महमद बोज़दाक इस वक्त अपनी नई तारीख़ी सीरीज़ इश्क व तख्त के लिए नई कास्ट सिलेक्ट करने में मसरूफ़ हैं। तो सुनने में आया कि उन्होंने शुक्रू को भी एक रोल की ऑफ़र की और शुक्रू ने पहले वो ऑफ़र कबूल कर ली, फिर इनके दरमियान किसी बात पर बहस हो गई और शुक्रू ने फिर वो एग्रीमेंट कैंसिल कर दिया। और ये खबर तुर्की की एक जर्नलिस्ट जिसका नाम नूरलान जालिये है, उसने अपने इंस्टाग्राम अकाउंट पर ब्रेक की है और ये लिखा है कि उसे कहीं से ये खबर मिली है कि महमद बोज़दाक शुक्रू को ऐसा रोल लेने पर मजबूर कर रहा है जो वो नहीं लेना चाहता, और वो भी अपने टर्म्स पर। लेकिन शुक्रू ने इनकार कर दिया और कहा कि अगर मेरे साथ काम करना है और मेरे काम से मुतमईन है तो मुझे ऐसा किरदार चाहिए जो मुझे सूट करे, और सबसे बढ़कर ये कि ऐसी रकम जो मैं डिज़र्व करता हूँ। लेकिन महमद बोज़दाक ने इनकार कर दिया और वजह यह थी कि वो शुक्रू और जैमरे की पॉपुलैरिटी को ख़राब करने की इस तरह कोशिश कर रहे हैं कि इन दोनों को वो बहन भाई के रोल के ऑफ़र कर रहे हैं, जिसके बाद टेंशन बढ़ गई और शुक्रू ने इश्क व तख्त में काम करने से इनकार कर दिया। और फिर उसने उस पोस्ट में ये लिखा कि महमद बोज़दाक ने अपने हाथों से एक ख़जाना खो दिया है। अल्लाह शुक्र और जैमरे को महमद बोज़दाक से महफूज रखे और कोई बड़ी सीरीज़ दे जिनकी पहले ही इन पर बारिश हो रही है। अब आते हैं इस खबर की तरफ, इसमें कितनी हकीकत है। तो बात यह है कि तुर्क ड्रामा इंडस्ट्री में जब भी किसी बड़े तारीख़ी प्रोजेक्ट का ऐलान होता है तो उसके साथ ही खबरों, अफवाहों, फ़ैन वॉर्स और सोशल मीडिया पर बहसों का एक तूफ़ान खड़ा हो जाता है। ख़ास तौर पर अगर उस प्रोजेक्ट का ताल्लुक बोज़दाक प्रोडक्शन जैसे बड़े प्रोडक्शन हाउस से हो तो मद्दाहों की दिलचस्पी कई गुना बढ़ जाती है। यही सूरत हाल इन दिनों नई मुतवक्के तारीख़ी सीरीज़ इश्क व तख्त के साथ देखने में आ रही है, जो कि अजीम सल्जुकी सुल्तान अलाउद्दीन केकुबाद की ज़िंदगी पर बनाई जा रही है। दूसरी बात यह कि शुक्रू के हवाले से ये खबरें बिल्कुल फेक हैं और ये इनके फ़ैन बेस ने खबरें घड़ी हैं, क्योंकि इस कपल के फैंस किसी और ही दुनिया में रह रहे हैं और उनका कहना है कि शुक्रू और जैमरे इस नई ड्रामा सीरीज़ के मेन किरदारों को ओवरशैडो कर देंगे। इसलिए महमद बोज़दाक इन्हें बहन भाई के तौर पर दिखाना चाह रहा है ताकि ऑडियंस मेन कपल के बजाय इन्हीं की तरफ ना झुक जाए। तो शुक्रू के बारे में यहाँ तक तो ये बात क्लियर हो गई। अब चलते हैं इस ड्रामा सीरीज़ के मुतल्लिक दीगर मज़ीद खबरों की तरफ। तो ये सीरीज़ सिर्फ अलाउद्दीन केकुबाद की तख्त के लिए जद्दोजहद को नहीं दिखाएगी, बल्कि उनकी मोहब्बत की दास्तान, ख़ास तौर पर महापरी के साथ भी कहानी का अहम हिस्सा होगी। यही वजह है कि इस प्रोजेक्ट ने इब्तिदा ही से तारीख़ और तुर्क ड्रामों के शायकीन में बेहद जोश पैदा कर दिया है। मगर जितना शोर इस सीरीज़ के ऐलान पर हुआ, शायद इससे कहीं ज़्यादा शोर इसकी कास्टिंग के गिर्द फैलने वाले अफवाहों पर मच गया है। मिसाल के तौर पर सबसे पहले यह खबरें सामने आई कि इस सीरीज़ में सुल्तान अलाउद्दीन केकुबाद का मरकज़ी किरदार एक टर्किश अदाकार जिसका नाम एकिन एकिनोजो है वो अदा करेंगे। आप में से जो व्यूअर्स पायतख्त सुल्तान अब्दुल हमीद सीरीज़ देख चुके हैं उन्हें याद होगा कि इस अदाकार ने इस सीरीज़ में उमर का किरदार अदा किया था। बहरहाल ये खबर सुनते ही सोशल मीडिया पर मिला जुला रद्द-ए-अमल देखने को मिला। कुछ लोग बेहद खुश थे क्योंकि उनके ख्याल में एकिन अपनी संजीदा शख्सियत, गहरी आवाज़ और मजबूत स्क्रीन प्रेजेंस की वजह से इस किरदार के लिए मौजू है, जबकि कुछ व्यूअर्स का कहना था कि ये किरदार किसी ऐसे अदाकार को मिलना चाहिए जिसका तारीख़ी ड्रामों में ज़्यादा तजुर्बा हो। लेकिन असल हंगामा उस वक़्त शुरू हुआ जब मुख्तलिफ सोशल मीडिया पेजेस और नाम नहाद अंदरूनी ज़राए ने यह दावे करने शुरू कर दिए कि इस सीरीज़ के दूसरे किरदारों के लिए भी अदाकारों को ऑफर्स दी जा चुकी हैं, जबकि कुछ लोग तो यहाँ तक कहने लगे कि महमद बोज़दाक खुद बाज़ अदाकारों को फ़ोन कर करके मुसलसल मनाने की कोशिश कर रहा है। किसी ने कहा कि महापरी के किरदार के लिए जैमरे आरदा से बात की गई है और कुरुलुश ओरहान की मुहासिन मराबत को भी इस सीरीज़ में शामिल कर लिया गया है। और सबसे बढ़कर ये दावा
کہ محمد بوزدیک اداکاروں کو منا رہے ہیں، یعنی کہ وہ محمد بوزدیک جس نے براک اوزٹویتھ جیسے مشہور اداکار کو منانے کی کوشش نہیں کی، نہ ہی اینگن آلتان دوزیاتان کو، حالانکہ عثمان میں اسے واپس لانے کا موقع تھا۔ اسی طرح جب ایسرا بلگچ نے محمد بوزدیک کو یہ کہا تھا کہ وہ دیرل شارترول سیریز چھوڑ کر رامو ڈراما سیریز میں کام کرنا چاہتی ہے، تو محمد بوزدیک نے اسے بھی روکنے کی کوشش نہیں کی تھی۔ تو وہ محمد بوزدیک اب ان اداکاروں کو منائے گا جس کے ساتھ اس نے کوئی بڑی کامیابی بھی حاصل نہیں کی، اور وہ بھی ثانوی کرداروں کے لیے ان کی منتیں کرے گا، کیونکہ دیکھا جائے تو کرولش اورحان ایک فلاپ سیریز ہے۔ اگر شکرو اور جمرے کی وجہ سے اس کی ریٹنگ بڑھنی ہوتی تو بڑھ چکی ہوتی، لیکن ہم یہ حقیقت جانتے ہیں کہ کرولش اورحان کی ناکامی اور مسئلوں کی ایک بڑی وجہ یہی فینس ہیں۔ تو اچھی بات ہے کہ شکرو اور جمرے نئی ڈراما سیریز میں شامل نہیں ہوں گے، کیونکہ اگر یہ شامل ہو گئے تو پھر اسکرپٹ کو خدا حافظ کہنا پڑے گا۔ محمد بوزدیک کو اگر اپنے نئے ڈرامے کو کامیاب کرنا ہے تو اس سیریز کو انہیں ان سستے فینس سے بچانا پڑے گا۔ لیکن ناظرین اکرام، ان تمام کنٹروورسیز کے باوجود یہ حقیقت واضح ہے کہ عشق و تخت اس وقت ترکی کے سب سے زیادہ زیر بحث آنے والے پروجیکٹس میں شامل ہو چکا ہے، کیونکہ سلطان علاؤالدین کیقوباد سلجوقی تاریخ کی ایک انتہائی اہم شخصیت تھے۔ ان کے دور کو اناطولیہ سلجوقی سلطنت کا سنہری دور سمجھا جاتا ہے۔ ان کی فتوحات، سیاسی ذہانت، محل کی سازشیں اور اقتدار کے لیے جدوجہد ایک شاندار تاریخی ڈرامے کے لیے بہترین مٹیریل فراہم کرتی ہے۔ لیکن ناظرین اکرام، میں اس سیریز کو دیکھنے کے لیے 3 وجہ سے ایکسائٹڈ ہوں۔ پہلی یہ کہ اس کی اسکرپٹ رائٹرز کی ٹیم میں ایک بھی رائٹر کرولش عثمان یا کرولش اورحان کا نہیں ہے۔ محمد بوزدیک نے ایک بالکل نئی اسکرپٹ رائٹنگ ٹیم تیار کی ہے۔ اسے دیکھنے کی دوسری وجہ میرے لیے یہ ہوگی کہ محمد بوزدیک دیرل شارترول میں پہلے بھی سلجوقی سلطنت کو ایک بڑے زبردست انداز میں ہمارے سامنے پیش کر چکے ہیں، اور مجھے یقین ہے کہ یہ نئی ڈراما سیریز خوبصورت لوکیشنز، منفرد کیمرہ ورک، سینیمیٹک انداز اور بڑے ویژول سکیل پر دکھائی جائے گی۔ اور اس سیریز کو دیکھنے کی میرے لیے سب سے بڑی وجہ ہوگی سعد الدین کوپیک کا کردار۔ جی ناظرین اکرام، وہ شخص جس نے صرف دشمنوں کے خلاف سازشیں نہیں کی، بلکہ اپنی ہی ریاست، اپنے ہی سلطان اور اپنے ہی لوگوں کی پیٹھ میں خنجر گھونپا اور منگولوں کے لیے اس سلطنت پر قبضہ آسان کیا۔ آپ لوگ سچ بتائیں کہ دیرل شارترول کے 2 سیزنز میں شاید ہی کوئی کردار ایسا ہو جس نے ویورز کو سعد الدین کوپیک جتنا ذہنی طور پر اپسیٹ کیا ہو۔ جب بھی وہ اسکرین پر آتا تھا، ویورز کے دل میں ایک ہی احساس پیدا ہوتا تھا کہ یا اللہ، یہ شخص اب کون سی نئی سازش کرے گا۔ اور سعد الدین کوپیک کی سب سے خطرناک بات صرف یہ نہیں تھی کہ وہ دشمن تھا، بلکہ یہ تھی کہ وہ اندر کا دشمن تھا۔ وہ تلوار لے کر میدان میں نہیں آتا تھا، بلکہ زہر، جھوٹ، چالاکی، سیاسی کھیل اور دھوکے سے حملہ کرتا تھا۔ وہ جانتا تھا کہ سلطنتیں صرف جنگوں سے نہیں گرتی، بلکہ محل کے اندر بیٹھے غداروں سے تباہ ہوتی ہیں۔ اور یہی وجہ ہے کہ جب آخرکار اس کی موت ہوئی تو پورے سوشل میڈیا پر ویورز ایسے خوشی منا رہے تھے جیسے کسی حقیقی ظالم کا خاتمہ ہوا ہو۔ لوگ لٹرلی دعائیں کرتے تھے کہ اب اس کا وقت آ جائے۔ اور یہ کسی عام ویلن کی بات نہیں تھی، یہ ایسے کردار کی بات تھی جس نے اپنی اداکاری، اپنی مکاری اور اپنی نفسیاتی دہشت سے پورے فینڈم کو ہلا دیا تھا۔ اب ذرا سوچیں کہ نئی آنے والی سیریز عشق و تخت واقعی سلطان علاؤالدین کیقوباد کے دور پر بن رہی ہے، اور اس میں تخت کی جنگ، محل کی سیاست، اقتدار کی سازشیں اور سلجوقی سلطنت کے تاریک راز دکھائے جائیں گے، تو پھر اس پوری کہانی کا سب سے خطرناک، سب سے ایکسپلوسیو اور سب سے ہائپ والا کردار کون ہوگا؟ یہی سعد الدین کوپیک۔ اور دیرل شارترول میں تو ہم نے اس کا صرف ایک حصہ دیکھا تھا، کیونکہ وہاں کہانی کا مرکز ایرترول تھا، اسی لیے سعد الدین کی سازشیں بھی محدود دائرے میں دکھائی گئیں۔ لیکن اس نئی سیریز میں تو پورا دربار، پورا اقتدار، پورا تخت اور پورا سیاسی نظام ہی اسی کردار کے گرد گھومے گا۔ یہاں ہم صحیح طرح دیکھیں گے کہ ایک شخص اقتدار کی ہوس میں کس حد تک گر سکتا ہے، کس طرح وہ سلطان کے قریب رہتے ہوئے آہستہ آہستہ پورے نظام کو اپنی مٹھی میں جکڑ لیتا ہے۔ اور سب سے خوفناک بات یہ کہ آپ جانتے ہوں گے کہ تاریخی روایات کے مطابق سعد الدین کوپیک نے ہی آخرکار سلطان علاؤالدین کیقوباد کو زہر دلوا کر مروا دیا تھا۔ یعنی کہ یہ صرف ایک عام ویلن نہیں تھا، بلکہ پوری سلجوقی سلطنت کے زوال کی سب سے بڑی علامت تھا۔ تو اگر اس کردار کو صحیح اداکار ملا، اگر رائٹنگ پاورفل ہوئی، اگر ڈائریکشن انٹینس ہوئی، تو یقین کریں کہ یہ کردار پورے ڈرامے پر چھا جائے گا۔ اور میری خواہش ہے کہ جس طرح سلیم بیرختار تاریخی ڈراما سیریز میں 2 بار جاندارلی پاشا کا کردار ادا کر چکے ہیں، تو سعد الدین کوپیک کے لیے بھی اسی اداکار کو لیا جائے جو کہ دیرل شارترول میں پہلے ہی سعد الدین کوپیک بن چکا ہے۔ تو اسی لیے میں آپ لوگوں سے یہ کہہ رہی ہوں کہ میرے خیال میں عشق و تخت ڈراما سیریز کی سب سے بڑی اسٹرینتھ رومانس نہیں ہوگی، نہ ہی جنگیں ہوں گی، اور نہ ہی صرف سلطان علاؤالدین کیقوباد کا کردار، بلکہ اس ڈرامے کی اصل جان ہوگی سعد الدین کوپیک کے کردار کی واپسی، کیونکہ آڈینس ایموشنلی آلریڈی اس کردار سے جڑی ہوئی ہے۔
लोग उसे भूले नहीं हैं और आज भी जब एर्थुरुल के ग्रेटेस्ट विलन्स की बात होती है तो सादुद्दीन कोपेक का नाम सबसे ऊपर आता है। यानी कि वो किरदार जिससे आप नफरत भी करेंगे, जिस पर आपको गुस्सा भी आएगा, जिसे देखकर हमारा खून भी खोलेगा, लेकिन फिर भी हम स्क्रीन से नजरें नहीं हटा सकेंगे, क्योंकि बाज़-औक़ात विलन्स ही असल में कहानी को अनफॉरगेटेबल बनाते हैं और सादुद्दीन कोपेक उन्हीं में से एक है। तो नाज़रीन इकराम, ये तो थी मेरी आज की वीडियो। अपनी राय का इजहार कमेंट्स में ज़रूर कीजिएगा। मेरी वीडियो देखने का शुक्रिया।